बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इंतहाई हैरान कर देने वाले इंतखाबी नताइज का जो सिलसिला है वो जारी है और बड़े बड़े जो बुर्ज हैं वो उलट चुके हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं उनकी इज़्ज़त बच गई है। वो लाहौर की जो नशिस्त है वो जीत चुके हैं। मनसरा की नशिस्त पे वो पीछे थे, दूसरे नंबर पर थे और उसका रिज़ल्ट अब जब कि मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ इस वक्त तक नहीं आया था। मौलाना फजल रहमान हार गए हैं। वो अली अमीन गंडापुर जो कि रुपोश हैं उनसे वो हारे हैं। DI खां की नशिस्त हार गए हैं, जबकि पशीन में मौलाना फजल रहमान आगे हैं, लेकिन उसका रिज़ल्ट अनाउंस नहीं किया गया। दूसरी तरफ जो एक और हैरान कुन नतीजा सामने आया वो ये कि जहांगीर खान तरीन जो हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन वो शिकस्त खा चुके हैं। लोधरा से भी और मुल्तान से भी उनकी शिकस्त जो है वो वो नज़र आ रही है। उसका गो के रिज़ल्ट अभी अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन कहा जा रहा है कि वहाँ पर भी आमर जो डोगर हैं आज़ाद उम्मीदवार वो आगे हैं, तो वहाँ पर भी जहांगीर तरीन जो हैं वो हमें पीछे नज़र आ रहे हैं। इसी तरह परवेज़ खटक जो तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के सरबराह थे, न सिर्फ खुद हारे हैं बल्कि उनके 2 बेटे भी हार गए हैं, उनके दामाद भी शिकस्त खा चुके हैं और उनको वहाँ से कोई नशिस्त ना कौमी असम्बली की और ना सूबाई असम्बली की मिली है। साद रफ़ीक को जो है वो नाकामी हुई है और हैरत अंगेज़ तौर पर जो NA 122 लाहौर का जो हल्का था वहाँ पे जो इमरान खान के जो वकील थे वो जीते हैं। सरदार लतीफ़ खान खोसा वो जीत गए हैं। तो ये भी एक बड़ा अपसेट है कि लाहौर जिसको मुस्लिम लीग नून कहती थी कि ये हमारा शहर है, हमारा गढ़ है, वहाँ से मुस्लिम लीग नून को तमाम नशिस्तें नहीं मिली हैं और मियाँ अज़हर जो हैं वो भी लाहौर से जीतने में कामयाब हुए हैं। हमाद अज़हर के वालिद हैं, इंडिपेंडेंट खड़े थे, वो भी वहाँ पर जीतने में कामयाब हो गए हैं। इसी तरह सिराजुल हक जो कि दीर से खड़े थे वो भी आज़ाद उम्मीदवार के हाथों शिकस्त खा गए हैं। मौलाना फजल रहमान का मैंने आपको बता दिया। इसी तरह साबिक वफाकी वज़ीर चौधरी निसार अली खान वो भी कौमी असम्बली की कोई नशिस्त हासिल करने में कामयाब अभी तक जो है वो नहीं हुए और उनके जो रिज़ल्ट्स हैं वो बाकायदा अभी अनाउंस नहीं किए गए, लेकिन चौधरी निसार अली खान की पोजीशन जो है वो बहुत कमज़ोर है सूबाई असम्बली के हलके में भी, और बल्कि सूबाई असम्बली का वो हार चुके हैं, ये मैं आपको बता दूं। और कौमी असम्बली की दोनों नशिस्तों के ऊपर भी उनकी पोजीशन जो है वो तीसरी या चौथी बन रही है। गुलाम सरवर खां का भी जो है वो भी उनको भी कामयाबी जो है वो हासिल नहीं हुई। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साबिक वफाकी वज़ीर ये भी हार गए हैं एबटाबाद से, और इसी तरह शेख रशीद रावलपिंडी से हार चुके हैं। हनीफ अब्बासी की हालत भी पतली है, वो रिज़ल्ट रुका हुआ है, लेकिन वहाँ पर शहरियार रियाज आगे जा रहे हैं। शेख रोहेल असगर उनको नाकामी हुई है लाहौर से, और वहाँ पर भी तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हैं वो जीतने में कामयाब हुए हैं। जो बड़ी नशिस्तें जीते हैं जो लोग, उसमें नवाज शरीफ लाहौर की सीट जीत चुके हैं, आसिफ जरदारी ने नवाबशाह की सीट जीती है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने कंबर शहदाद कोट की सीट जीती है। इसी तरह शहबाज शरीफ लाहौर से जीते हैं, मरीम नवाज़ जीती हैं, हमजा शहबाज जीत गए हैं। साबिक स्पीकर अयाज सादक जो हैं वो लाहौर से जीतने में कामयाब जो है वो हो गए हैं। साबिक वफाकी वज़ीर जवेद लतीफ़ भी शेखुपुरा से हार चुके हैं, जबकि राना तनवीर हुसैन जीतने में कामयाब हो चुके हैं। जो इमरान खान ने अपने वकला को टिकट्स दिए थे वो तमाम वकला कामयाब हो गए हैं, जिसमें सरदार लतीफ़ खोसा, बैरिस्टर गौहर जो कि पार्टी के चेयरमैन थे पहले, और उमैर खान न्याजी, ये तीनों अपनी नशिस्तें जो हैं वो जीतने में कामयाब हो गए हैं।
اب تک کے جو اچھا وفاقی دارالحکومت کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر رات جو تھے وہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جیت رہے تھے، سید محمد علی بخاری اور جو شعیب شاہین، لیکن اب جو رزلٹ اناؤنس کیا گیا ہے اس میں راجہ خرم نواز NA48 سے جیت گئے ہیں اور انجم وکیل NA46 سے جیت گئے ہیں۔ شعیب شاہین کا کہنا ہے کہ میں 47 سے جیت چکا ہوں، وہ ریٹرننگ آفیسر کے پاس گئے ہیں، انہوں نے درخواست بھی الیکشن کمیشن کو دی ہے۔ NA47 کا رزلٹ ابھی تک جاری نہیں کیا گیا، یہاں پر بھی طارق فضل چودھری مشکلات میں ہیں۔ اب تک جو ہے اچھا تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ EMS جو الیکشن مینجمنٹ سسٹم ہے اس کے رزلٹ میں تاخیر کی وجہ سے انتخابی نتائج میں تاخیر ہو رہی ہے۔ اب تک کی جو الیکشن کمیشن کو جو ہوئی ہے جب تک یہ وی لاگ ہو رہا ہے تقریباً کوئی 60 کے قریب جو رزلٹس ہیں وہ EMS کے ذریعے الیکشن کمیشن کو موصول ہوئے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ تقریباً 40 قومی اسمبلی کی نشستوں کے اوپر تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدواران جو ہیں وہ سامنے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو اگلی جو پوزیشن ہے وہ ہے مسلم لیگ نون کی، اور ان کے پاس تقریباً کوئی ان کے نشستوں کی تعداد کوئی 25 سے زیادہ ہے۔ اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ رزلٹ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پر ہے اور باقی چھوٹی جماعتیں ہیں، تو لگ یہ رہا ہے کہ کوئی بھی جماعت قومی اسمبلی میں سنگل میجورٹی ابھی تک حاصل کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ وہ کہ ابھی اسحاق ڈار نے ایک ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے دعویٰ کیا ہے، اسحاق ڈار جو ہے مسلم لیگ نون کے الیکشن سیل کے چیئرمین ہیں، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم جو ہے وہ حکومت بنانے میں کامیاب ہوں گے، وفاق میں بھی اور مرکز پنجاب میں بھی، کیونکہ ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے الیکشن کا، جو رزلٹ ہمارے پاس آئے ہیں وہ اس کے مطابق ہم سنگل میجورٹی پارٹی بن چکے ہیں، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے سرکاری نتائج کا انتظار کیا جائے، افواہیں جو ہیں وہ نہ پھیلائی جائیں۔ کراچی کی اگر بات کریں تو کراچی میں بھی جو نتائج آ رہے ہیں وہ بہت سست روی کا شکار ہیں۔ وہاں پہ MQM کو صرف ایک نشست ملی، لیکن MQM والے جشن منا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم 18 نشستیں جو ہیں وہ جیت چکے ہیں، تو وہاں پر وہ ابھی بھی صورتحال، لیکن وہاں پہ پیپلز پارٹی کے آغا رفیع اللہ کو کامیابی ہوئی ہے اور اسی طرح کوئی اور نشستیں بھی ملی ہیں۔ اگر ہم اس وقت تک کی بات کریں صوبائی اسمبلیوں کے حوالے سے، صوبائی اسمبلیوں میں پنجاب میں بھی پیپلز آزاد امیدوار تحریک انصاف کے اور مسلم لیگ نون ان کے درمیان ٹف مقابلہ ہو رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے حمایت یافتہ جو آزاد امیدوار ہیں وہ حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی حکومت بنانے جا رہی ہے۔ بلوچستان میں ملی جلی حکومت بنے گی اور ہو سکتا ہے کہ وہاں بھی پیپلز پارٹی حکومت بنانے میں کامیاب جو ہے وہ ہو جائے۔ آصف زرداری کے حوالے سے کہا جا رہا تھا اسلام آباد آئے ہیں، نہیں آئے، وہ وابشہ میں موجود ہے لیکن ان کے روابط جو ہے موجود ہیں، لیکن یہاں پہ وفاقی دارالحکومت میں قومی اسمبلی پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جو قومی اسمبلی ہے وہاں پر جو اکثریتی جماعت 169 جو ووٹ ہمیں ایک میجک فگر ہوتا ہے وہ حاصل کرنا، وہ ابھی کسی جماعت کی طرف ہمیں جاتا وہ فگر نظر نہیں آ رہا۔ بڑے انٹرسٹنگ اور حیران کن جو ہے وہ نتائج سامنے آ رہے ہیں جیسے جیسے وقت آگے بڑھ رہا ہے۔ ابھی سے تھوڑی دیر بعد جب ہم دوسرا 2-3 گھنٹے بعد آپ کو مزید وی لاگ جو ہم آپ کو کریں گے، لیٹسٹ اپڈیٹ دیں گے، تو اس سے صورتحال مزید جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ اب تک کی جو سچویشن ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ جو 60 کے قریب حلقوں کے نتائج الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، اس میں جو ہے وہ تحریک انصاف کو آگے دکھایا گیا ہے، اور جو جبکہ دوسرے نمبر پر نون لیگ اور تیسرے پر پیپلز پارٹی ہے۔ مسلم لیگ کاف نے بھی کچھ نشستیں جیتی ہیں اور MQM اور BNP بھی ایک نشست اور JUI بھی ایک نشست جیتنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ تو لیٹسٹ اپ کے ڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔